Hallelujah. Thank you. Welcome, my all viewers. God bless you. खुदावन यीशु मसीह के खूबसूरत, जलाली, बाबरकत और कुदरत वाले नाम में मैं आपका खादिम पास्टर यूसुफ रजा, यूनाइटेड गॉस्पल हीलिंग चर्च, मुल्तान, पाकिस्तान, आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूं और बड़े ईमान के साथ आज आपके साथ मिलकर दुआ करता हूं कि खुदावंद रब करीम कादिर मुतलक खुदा जो जलाल का बादशाह है, जो आसमानों और जमीनों का मालिक और खालिक है, वो मुझे और आपको अपनी कुदरत में और अपनी ताकत में संभाले। और आज हम अपनी इस दुआया मीटिंग में, इस प्रोग्राम में, कलाम की खिदमत में भाई नवीद नज़ीर के बेटे फहाद के लिए खास तौर पर दुआ करेंगे ताकि खुदा उस बेटे फहाद को अपने कलाम की बरकत दे और उस सारी अबलीस की तासीरों से, अबलीस के चुंगल से उसे बचाए, उसके सारे गुस्से को, जिद को, लड़ाई को, रोने को, जो भी शैतान की तासीरें उसके अंदर काम कर रही हैं, उन सब को खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक रूह के नाम में आज इस कलाम के वसीला से, इस पाक नाम के वसीला से खत्म करे। हालेलुया, प्रेज गॉड। आइए दुआ करेंगे और अगर आपकी कोई भी दरखास्त है दुआ के लिए तो आप जरूर अपनी दरखास्त को भेजा करें, हमें अपने कमेंट्स में, इनबॉक्स में जरूर शेयर किया करें ताकि हम आपके लिए भी दुआ कर सकें। और अगरचे हम पूरी दुनिया के लिए दुआ करते हैं और करते रहेंगे जब तक हम जिंदा हैं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते रहेंगे। तो आइए हम सब मिलकर खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल दें। हालेलुया, प्रेज गॉड, लॉर्ड जीसस, हालेलुया, हालेलुया। यीशु मसीह में हमारे आसमानी बाप, हम आपकी शुक्रगुजारी करते हैं, हम आपकी तारीफ और आपकी तमजीद करते हैं और आपके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। आज एक बार फिर खुदा आपने हमारी जिंदगी में ये वक्त ठहराया कि हम आपके कदमों में झुक सकें, आपके नाम को इज्जत और जलाल दे सकें, आपकी शुक्रगुजारी कर सकें, आपकी तारीफ और आपकी तमजीद कर सकें और आपके नाम को इज्जत और जलाल दे सकें। इस वक्त आसमानी खुदा जितनी भी जिंदगियां आज हमारे साथ मुत्तफिक होकर दुआ में, कलाम में खुदावंद आपके नाम को जलाल देती हैं, खुदावंद अपना पाक और कवी हाथ उनकी तरफ बढ़ा और अपने जलाल से उन्हें मामूर कर, और खुदावंद खुदा मौसिस शबाज पर भी मैं आपकी बरकत चाहता हूं, खुदावंद आपका फजल चाहता हूं, आपकी कुव्वत और कुदरत चाहता हूं ताकि आपके नाम से वो बरकत पाए, उसका घराना बरकत पाए जो खुदावंद आज तेरे कलाम को सुनने के लिए, दुआ में ठहरने के लिए खुदावंद हमारे साथ है। और उन तमाम दोस्तों को, उन तमाम कलीसियाओं को, उन तमाम खादमीन को जो खुदावंद इस वीडियो के जरिया से इस कलाम को सुनते हैं, शेयर करते हैं, खुदावंद उनको भी बड़ी बरकत दे। और आज फहाद को खुदावंद मैं आपके हजूर लाता हूं और बड़े ईमान के साथ खुदावंद आपके घर में उसके लिए बरकत चाहता हूं कि यीशु मसीह का हाथ अभी और इसी वक्त उसकी तरफ बढ़े और शैतान की सारी गंदी तासीरों को उसकी जिंदगी से खत्म करे और हमारे ईमान को मजबूत करे ताकि हम खुदा में कायम रहकर खुदा के बेटे, अपने निजात देने वाले खुदावंद यीशु मसीह का शुक्र अदा कर सके। सो खुदा, मैं अपने आप को, अपने चर्च को, अपनी कलीसिया को, अपने सारे मुल्तान के इलाके को, पाकिस्तान को खुदावंद आपकी हजूरी में लाता हूं ताकि हर एक जिंदगी
آپ کے کلام سے برکت پائے، آپ کے پاک نام سے برکت پائے اور آپ کی شکر گزاری کرے، آپ کی تعریف اور آپ کی تمجید کرے۔ خداوند آسمان کو کھول، پاک روح کو نازل کر اور مجھے اپنا مکاشفہ دے، تاکہ آج جو کچھ بھی ہم سیکھیں پڑھیں، خداوند تیرے پاک روح کی ہدایت کے مطابق ہم مضبوط ہو سکیں اور خداوند اس زمین پر آپ کی گواہی اور سچائی کو بیان کر سکیں۔ اس سال خداوند تو ہمیں برکت دے کہ یقیناً اس سال ہماری زندگیاں بہت ساری روحوں کو جیتنے کا سبب بنے، بہت ساری زندگیوں کو خداوند آپ کے پاس لانے کا سبب بنے، بہت ساری زندگیاں خداوند آپ کی حضوری میں آنے والی بنے۔ اور میری دعا ہے کہ خداوند اس سال اپنے تمام خادمین کو جو وفاداری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ اور تابعداری کے ساتھ خداوند آپ کی حضوری میں جھکتے ہیں، آپ کے نام کو جلال دیتے ہیں، آپ کی مدح سرائی کرتے ہیں، آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں، خداوند اور زیادہ ان پر اپنی برکت کو نازل کر۔ خداوند دنیا کے جس جس حصے میں آپ کے خادم ہیں، خداوند ان کو فضل اور جلال سے معمور کر اور ان کی فائنینشل سپورٹ بھی تو کر، تاکہ وہ بڑھیں اور ترقی کریں اور خداوند آپ کے نام کو جلال ملے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔ مسیح یسوع کے جلالی بابرکت اور قدرت والے کلام سے، وہ کلام جو ہماری راہ کے لیے روشنی اور ہمارے قدموں کے لیے چراغ ہے، وہ کلام جو ہمیں تازگی بخشتا ہے، وہ کلام جو ہمیں سچائی دیتا ہے اور ہمیں آزاد کرتا ہے، وہ کلام جو ہمارے ڈر کو نکالتا ہے، وہ کلام جو ہمیں خداوند کی طرف لاتا ہے، وہ کلام جو ہمیں ہمیشہ خدا باپ، بیٹے اور روح پاک کی صورت میں نظر آتا ہے۔ ہم اس کلام اقدس میں، اس کلام مقدس میں جو خدا کی سچائی کو اور خدا کی محبت کو بیان کرتا ہے، ہم زبور 119 کو آج پڑھیں گے، اپنی تربیت کے لیے، اپنی رہنمائی کے لیے، اپنی برکت کے لیے، اپنے خاندانوں کے لیے، اپنے بزنس کے لیے، اپنے عزیز و قارب کے لیے، اپنی آل اولاد کے لیے ہم اس کلام اقدس میں سے یہ حوالہ پڑھ کر برکت پائیں گے، تاکہ خداوند کی شکر گزاری ہو، تاکہ خداوند کی تعریف اور اس کی تمجید ہو، تاکہ خداوند کے نام کو عزت اور جلال ملے۔ تو زبور 119 اور اس کی 25ویں آیت تلاوت کریں گے، اور لکھا ہے، میری جان خاک میں مل گئی، تو اپنے کلام کے مطابق مجھے زندہ کر۔ پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خدا کی خاص برکت ہو، خدا کا شکر ہو۔ مسیح یسوع میں میرے عزیزو، آج تلاوت کلام پاک جب ہم سنتے ہیں تو پڑھتے ہیں، تو ایک خوبصورت بات جو داؤد کی معرفت مجھے اور آپ کو اس زمین پر سیکھنے کو ملتی ہے، عمل کرنے کو ملتی ہے، وہ یہ ہے کہ کیا ہم خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزار رہے ہیں؟ کیا ہم خدا کے کلام کے مطابق زندہ ہیں؟ کیا ہم خدا کے کلام کے مطابق اپنے آپ کو اسی طرح سے جس طرح زبور نویس اپنی حالت کا اظہار کرتا ہے اور کہتا ہے، میری جان خاک میں ملی تھی، میری جان خاک میں مل گئی؟ تو آج میرے عزیزو، ہم ذرا غور کریں اور خداوند سے درخواست کریں، خداوند سے التماس کریں، خداوند سے دعا کریں کہ اپنے کلام کے مطابق ہمیں زندہ کرے، اپنے کلام کے مطابق ہماری تربیت کرے۔ اور جب ہم یوحنا کی انجیل کو پڑھتے ہیں اور یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کو جب ہم دیکھتے ہیں اور اس کی پہلی 5 آیات دیکھتے ہیں، تو خدا کے کلام میں لکھا ہے، ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا
اور جب ہم کلام کی بات کرتے ہیں، خدا کے کلام میں لکھا ہے یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا اور سب چیزیں اسی کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں، اور جو کچھ پیدا ہوا اس میں کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی۔ اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی، اور نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا۔ خدا کے کلام میں ہمیں زندگی کی باتیں ملتی ہیں، خدا کے کلام میں ہمیں شائستگی کی باتیں ملتی ہیں، خدا کے کلام میں ہمیں تازگی کی باتیں ملتے ہیں۔ تو لکھا ہے یوحنا کی انجیل پہلے باب کے پہلی 5 آیتوں میں، اور پھر اس کے بعد اگر ہم یوحنا کی انجیل پہلا باب اور اس کی 14ویں آیت پڑھیں تو لکھا ہے اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا کہ جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال ہوتا ہے۔ مسیح یسوع میں میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح کلام ہے، خداوند یسوع مسیح کلمہ بن کر اس دنیا میں آیا ہے، اور اس کلام کو اس نے جو ابتدا میں تھا، وہ کلام جس کے وسیلہ سے میں اور آپ زندگی پا سکتے ہیں، جس کے وسیلہ سے میں اور آپ تازگی پا سکتے ہیں، تو اسی طرح خدا کے کلام میں ہم یوحنا کی انجیل اس کے 16ویں باب کی ہم خدا کے کلام میں دیکھیں گے، خداوند کی حضوری میں 16ویں باب کی آیت دیکھیں گے، اور 16ویں باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے گناہ کے بارے میں، 9ویں آیت سے، گناہ کے بارے میں اس لیے کہ وہ مجھ پر ایمان نہیں لاتے، راست بازی کے بارے میں اس لیے کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں اور تم مجھے پھر نہ دیکھو گے۔ خداوند یسوع مسیح اپنا کلام ہمیں دے گیا ہے، اور جب وہ اپنا کلام ہمیں دے گیا ہے، اپنے کلام کی سچائی ہمیں دے گیا ہے، تو پھر خداوند کے کلام میں ہم 16ویں باب کی 10ویں آیت کو دیکھا کہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ راست بازی کے بارے میں کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں۔ مسیح یسوع میں میرے عزیزو، اگر ہم افسیوں کا خط پڑھیں تو افسیوں کے خط میں بھی ہمیں یہ بات نظر آتی ہے، اور افسیوں کا باب 2 باب کی پہلی آیت میں بڑی خوبصورت پالوس رسول بات بیان کرتا ہے، اور اس نے تمہیں بھی زندہ کیا جب اپنے قصوروں اور گناہوں کے سبب سے مردہ تھے۔ جب ہم اپنے گناہوں میں دبے ہوئے تھے، ہم گناہ کی حالت میں تھے، تو خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھ کر وہ ہم سب کو ہمیشہ کی زندگی کے لیے اپنے جلال میں اٹھا کھڑا کرتا ہے۔ اور یوحنا کی انجیل اس کے 14ویں باب کی 6 آیت میں لکھا ہے یسوع نے اسے کہا راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ خداوند یسوع مسیح کلام جو ہمیں ملا، ہمیں زندگی ملی، ہم اس کلام کے وسیلہ سے خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کریں۔ آج ضرورت ہے کہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی کو پانے کے لیے، ہمیشہ کی زندگی تک پہنچنے کے لیے ہمیں یسوع المسیح پر ایمان لانا ہے، کیونکہ مسیح یسوع نے کہا راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ اس لیے مسیح یسوع میں میرے عزیزو، ہمیں خدا کے اس زندگی بخش کلام پر ایمان لانا ہے اور یسوع مسیح کو اپنا حقیقی نجات دہندہ ماننا ہے۔ اسی لیے خدا کے کلام میں اگر ہم کلسیوں کے نام خط پڑھیں، کلسیوں کا خط پڑھیں، تو کلسیوں کے 3 باب میں بڑی خوبصورت بات جو خدا کے کلام میں لکھی ہے، کلسیوں 3 باب اور اس کی پہلی 3 آیات جب ہم پڑھتے ہیں تو اس میں لکھا ہے پس جب تم مسیح کے ساتھ جلائے گئے تو عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہو جہاں مسیح موجود ہے اور خدا کی دہنی طرف بیٹھا ہے۔ عالم بالا کی چیزوں کے خیال میں رہو، نہ کہ زمین پر کی چیزوں کے، کیونکہ تم مر گئے اور تمہاری زندگی مسیح کے ساتھ خدا میں پوشیدہ ہے۔
खुदावंद के कलाम में जब हम मसीह यस्सु को अपना शख्सी निजात दहिंदा मान लेते हैं तो मेरे अजीजों, हमें मुनज्जी दो आलम जो हमारा खुदावंद यस्सु मसीह है, वो हमें जिंदगी देने वाला है, जो हमें बरकत देने वाला है, वो फिर आने वाला है, वो फिर दोबारा आएगा और हमें अपने साथ ले जाएगा, ताकि हम खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद के लिए इस जमीन पर अपने आप को तैयार करें और खुदा की इस बड़ी खुशखबरी के लिए, खुदा के इस बड़े फजल के लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। और फिलिपियों का खत उसका 3रा बाब पढ़े तो 3रे बाब की 20 और 21 आयत में बड़ी खूबसूरत बात जो पौलुस रसूल फिलिपियों को बयान करता है, उसमें बड़ी बात जो लिखी गई कि मगर हमारा वतन आसमान पर है और हम एक मुनज्जी यानी खुदावंद यीशु मसीह के वहां से आने के इंतजार में हैं। वो अपनी उस कुव्वत की तासीर के मुआफिक उससे जिससे सब चीजें अपने ताबे कर सकता है, हमारी पस्त हाली के बदन की शक्ल बदल कर अपने जलाल के बदन की सूरत पर बनाएगा। हम अगर कलाम के मुताबिक चलेंगे, अगर हम यीशु मसीह के कलाम जो उसने हमें दिया है उसके मुताबिक चलेंगे तो मेरे अजीजों, हमारे और जिस्म और रूह की जंग है। हमारे जिस्म के साथ और रूह की एक जंग है। जिस्म ख्वाहिश करता है ये काम करें, लेकिन रूह मना करती है कि हमें ये काम नहीं करना, क्योंकि रूह हमें हमेशा की जिंदगी की तरफ ले जाने की बात करती है, क्योंकि दोनों एक दूसरे के खिलाफ ख्वाहिश करते हैं। आज भी हम अगर दुनिया में देखें तो बहुत सारी जिंदगियां ऐसी हैं जो जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए रूह को रंजीदा करते हैं, जो रूह को नाराज करते हैं, जो रूह की नहीं सुनते। लेकिन जब हम रूह की सुनते हैं और जिस्म की नहीं मानते, क्योंकि जिस्म हमें बहुत सारी ऐसी लालच वाली चीजों की तरफ ले जाता है जहां पर जाकर हम मुर्दा हालत में हो जाते हैं और हम हमेशा की जिंदगी में नहीं जा सकते। इसीलिए खुदा के कलाम में जब हम गलातियों की कलीसिया के नाम खत पढ़ते हैं तो गलातियों की कलीसिया के नाम जो खत खुदा का कलाम हमें सिखाता है, हम अगर गौर करें तो खुदा का बंदा बड़ी खूबसूरती से हमारी तरबियत करता है, क्योंकि खुदावंद के कलाम से हमें तरबियत ही मिलती है। क्योंकि खुदा का कलाम जो हमारी राह के लिए रोशनी है, हमारे कदमों के लिए चिराग है। और इस कलाम की रोशनी में जब हम गलातियों की कलीसिया के नाम खत उसके 5वें बाब की 17वीं आयत को देखते हैं तो उसमें एक बड़ी खूबसूरत बात बयान कर दी गई है और लिखा है खुदा के कलाम में कि अगर हम आज इस बात पर गौर करें तो 17वीं आयत में लिखा है, क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है और रूह जिस्म के खिलाफ, और ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ताकि जो तुम चाहते हो वो ना करो। इसलिए हमें इस बात पर गौर करना है कि जो फिलिपियों का खत कह रहा है उसके मुताबिक रूह जो है वो हमारे जिस्म के अंदर हमें खुदा की बादशाहत के लिए तैयार करती है। और गलातियों की कलीसिया को भी पौलुस रसूल ये कह रहा है, क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है। क्योंकि हम देखते हैं बहुत दफा हम जिस माशरे में हम रहते हैं, जिस दुनिया में हम रहते हैं, यहाँ की चाशनी, यहाँ की रंगीनी, यहाँ की बहुत सारी ऐसी चीजें जो हमें इस जमीन पर हम देखते हैं कि हमारा जिस्म चाहता है कि हम ये करें, लेकिन रूह हमें रोकता है कि ये जिस्म की ख्वाहिश को पूरा ना करो, बल्कि खुदा की हजूरी में खुदा के नाम को जलाल दो। और जब हम रोमियो की कलीसिया के नाम खत पढ़ते हैं, रोमियो की कलीसिया के नाम खत उसका 8वां बाब और 8वें बाब की 12 और 13 आयत में बड़ी खूबसूरत बात लिखी है, बस ए भाइयों हम कर्जदार तो हैं मगर जिस्म के नहीं कि जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारें, क्योंकि अगर तुम जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारोगे तो जरूर मरोगे, और अगर रूह से बदन के कामों को नेस्त व नाबूद करोगे तो जीते रहोगे।
मेरे अजीजों, अगर हमने जिंदगी पानी है, अगर हमने हमेशा की जिंदगी पानी है और जीना है, तो मैं अक्सर कलीसिया को ये सिखाता हूं कि जो एक बार पैदा होता है वो 2 बार मरेगा, और जो 2 बार पैदा होगा वो 1 बार मरेगा। क्योंकि जिस्म में मरना तो हमने जरूर है, लेकिन अगर हम रूह में मरेंगे तो फिर हमारी आखिरत जो है वो कामयाब नहीं है। इसलिए हमें यीशु मसीह पर ईमान रखना है और कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारना है। यीशु मसीह में रहकर अपनी जिंदगी को गुजारते हुए हम जिस्म की ख्वाहिशों को हरगिज पूरा नहीं कर सकेंगे, बल्कि हम कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारेंगे तो खुदा का कलाम हमें बरकत देगा, खुदावंद यीशु मसीह में हमें बरकत मिलेगी। और पहला पतरस का खत पढ़ें, पहले पतरस के खत में बड़ी खूबसूरत बात हमें सिखाई जाती है। पहला पतरस उसका 2 बाब और उसकी 11वीं आयत में लिखा है, ऐ प्यारो, मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं। अगर हम ख्वाहिशात को, जो जिस्म की ख्वाहिशात हैं, हम देखते हैं जिस्म की बहुत सारी ख्वाहिशात हमें नजर आती हैं कि जिस्म के काम भी नजर आते हैं, और जब हमें जिस्म के काम नजर आते हैं तो मेरे अजीजों ये हमें गौर करने की जरूरत है, क्योंकि लिखा है जिस्म के काम तो तुम्हारे सामने हैं, यानी वो सारे काम जो अब लिखा है। अब जिस्म के काम तो जाहिर हैं, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत प्रस्ती, बुत प्रस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयां, बिदतें, बोग्स, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानत। मेरे अजीजों, ये जिस्मानी काम हैं, और जब हम जिस्मानी काम करते हैं तो ये हमारी जिस्म के लिए ही सिर्फ तसल्ली का बायस बनती हैं, लेकिन रूह मुर्दा हो जाती है। लेकिन रूह के फल भी यहाँ पर लिखे हैं, मगर रूह का फल जो है, रूह का काम जो है, वो ये लिखा हुआ है कि रूह का फल मोहब्बत है, खुशी है, इत्मीनान है, तहम्मुल है, मेहरबानी है, नेकी है, ईमानदारी है, हिल्म है, परहेजगारी है, और ऐसे कामों की कोई भी शरीयत जो है मुखालफत नहीं करती। अगर हम जिस्मानी काम करेंगे तो जरूर हमारी मुखालफत भी होगी, इस जमीन पर भी हमारी मुखालफत होगी और आसमान पर भी हमारी मुखालफत की जाएगी। मेरे अजीजों, सोचना हमने खुद है, क्या हम जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरा करें या रूहानी ख्वाहिशात को पूरा करें। इस साल हमें गौर करना है, क्या हम कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, क्या हम कलाम के मुताबिक जिंदा भी हैं या सिर्फ हम मुर्दा ही हैं। जिस्म तो है लेकिन हम मुर्दा हैं, हमारी रूह मुर्दा है। जिस्म की ख्वाहिशात को जो पूरा करता है वो मुर्दा होता है, लेकिन जो रूह की ख्वाहिशात को पूरा करता है वो रूहानी तौर पर भी जिंदा है और जिस्मानी तौर पर भी जिंदा है। मेरे अजीजों, कलाम के मुताबिक चलने में ही हमारी जिंदगी की बेहतरी है। कलाम के मुताबिक की चलने से हमें खुदा की बादशाहत जो है वो हमें मिल सकती है। खुदा के कलाम से ही हमें अबतरी और खुदा का जलाल मिल सकता है। इसलिए मेरे अजीजों, आइए इस साल हम खुदा के हजूर ऐसा अपने आप को तैयार करें, ऐसी जिंदगी को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं जिसमें हम खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदा नजर आए। आज हम क्यों कमजोर हैं, आज हम क्यों बरकत नहीं पा रहे, आज हम क्यों शिफा नहीं पा रहे, आज हम क्यों जिंदगी नहीं पा रहे, आज क्यों हम पीछे रह गए हैं। इसलिए मेरे अजीजों, ये बहुत जरूरी बात है। बेशक इसमें कोई शक नहीं कि हमारा जिस्म दुनियावी ख्वाहिशात की तरफ जाता है, लेकिन खुदा का कलाम जो हमारी जिंदगी के लिए है, क्योंकि इब्तिदा में कलाम था और जब शुरू कलाम है तो हमारी जिंदगी भी कलाम के मुताबिक होनी चाहिए। आइए हम यीशु मसीह की मानिंद बनने के लिए अपने आप को तैयार करें, क्योंकि यीशु मसीह ने, खुदा ने
ہمیں اپنی شکل و شبہات پر بنایا ہے، اور جب خدا نے ہمیں اپنی شکل و شبہات پر اپنا دم ہمارے اندر پھونکا ہے تو پھر ضرور ہے کہ اس جسم کو بھی اور روح کو بھی خدا کے مطابق تیار کرنے کی ضرورت ہے۔ خداوند مجھے اور آپ کو برکت دے تاکہ ہم اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں۔ اگر ہم کلام کے مطابق نہیں چل رہے تو آج ابھی اور اسی وقت ہم خداوند کے کلام کے مطابق اپنے آپ کو تیار کریں اور یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانیں، توبہ کریں، اپنی زندگی خدا کی بادشاہت کے لیے تیار کریں، خدا کے کلام کے مطابق تیار کریں، اور خداوند اپنے خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ خداوند سب پر اپنی رحمت، فضل اور برکت نازل کرے۔ آئیے دعا کریں گے۔ آسمانی خدا، میں یسوع مسیح کے نام میں آج اپنے آپ کو، اپنے چرچ کو، اپنی پوری کلیسیا کو اور پوری دنیا کو خداوند آپ کی حضوری میں لاتا ہوں، کیونکہ خداوند آپ نے اپنے کلام سے ہمیں سکھایا کہ ہمیں کلام کے مطابق زندہ رہنا ہے، ہمیں جسم کے مطابق نہیں بلکہ کلام کے مطابق۔ تمہاری مدد کر، رہنمائی کر، اور اپنے جلالی ہاتھ کو بڑھا کر ہماری پرورش کر، تربیت کر، تاکہ اسی طرح ہم روز بروز آپ کے کلام سے برکت پاتے ہوئے آپ کی شکر گزاری کریں، آپ کی تعریف اور آپ کی تمجید کرتے ہوئے خداوند آپ کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ اپنے تمام پاسبانوں کے لیے، پاسٹرز کے لیے بھی خداوند میں آپ کی شکر گزاری کرتا ہوں جو ہمارے ساتھ آن لائن اے خداوند اس کو شیئر کر رہے ہیں، واچ کر رہے ہیں۔ اے خداوند ان سب پر آپ کی برکت ہے، ان کی کلیسیوں پر آپ کی برکت ہے، آپ کی رحمت آئے، اور میری دعا ہے کہ یہ باہمی فیلوشپ، محبت اور پیار روحانی طور پر بڑھتا جائے اور خداوند آپ کا نام جلال پائے۔ خدا ہماری مدد کر، رہنمائی کر، اپنے یسوع نام سے فہد کو چھو، اور جب ہم اس کو وزٹ کرنے کے لیے چاہیں تو یسوع کے نام میں وہ ٹھیک ہو، وہ شفا پہ ہو، وہ آپ کی برکت میں ہو، وہ آپ کی رحمت میں ہو، وہ آپ کے فضل میں ہو، وہ آپ کے جلال میں ہو، آپ کی قدرت میں ہو، آپ کی طاقت میں ہو، آپ کی محبت میں ہو، اور آپ کا ہاتھ اس کی طرف بڑا ہو تاکہ وہ شفا پائے، شکر گزاری کرے اور آپ کے نام کو عزت اور جلال دے۔ خداوند تو رحم اور فضل اور برکت عطا کر، اور اپنی شکر گزاری کے لیے ہم سب کو تیار کر۔ خداوند تو میری مدد کر، میرے گھرانے کی مدد کر، میرے عزیز و اقارب کی مدد کر، میرے چرچ کی مدد کر، ہمارے ملک پاکستان کی مدد کر، خداوند ہمارے ملتان کی مدد کر تاکہ ملتان میں خدا آپ کا نام جلال پائے۔ خداوند بڑی برکت دے، پاک روح کا گہرا مسا دے، یسوع ناصری کے نام سے آمین۔ ہاللیلویہ۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب نے اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائی ہوگی۔ اگر آپ نے برکت پائی ہے تو آمین۔ خداوند آپ کو اور زیادہ بلیس کرے۔ اس کلام کو ضرور شیئر کیجئے گا اور دوسروں تک پہنچائیے تاکہ خدا ان کے وسیلہ سے آپ کو اور ہمارے چرچ کو ہمیں برکت دے، تاکہ ہم روز بروز خدا میں نئی باتیں سیکھیں اور خدا کے نام کو جلال دیں۔ God bless you all the viewers.